अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अज़हर फ़ारूक। आज सियासत से हट कर कुछ बात होगी। आज सबसे अहम और सबसे बुरी खबर जो थी वो एंकर पर्सन अरशद शरीफ के अलमनाक शहादत के हवाले से है, जिनको कीनिया के दारुल हुकूमत नैरोबी से तकरीबन 2 किलोमीटर के फासले पर 200 किलोमीटर के फासले पर शहीद कर दिया गया है। ये अफसोसनाक खबर है। रात गए ये खबर पाकिस्तान पहुंची और फिर पूरी दुनिया में मीडिया का जो है वो हिस्सा बन गई। अरशद शरीफ पाकिस्तान की सहाफ़त के हवाले से एक इंतहाई मुनफरिद नाम थे और अरशद शरीफ ने पाकिस्तानी सहाफ़त में इंतहाई अहम किरदार अदा किया। मुल्क की दाखिली सलामती के हवाले से और बिलखसूस सलामती से मुतल्लिक उनकी जो कवरेज थी वो इंतहाई अहमियत के हामिल थी, जिसने पाकिस्तान की सहाफ़त को एक नया रंग दिया। अरशद शरीफ के साथ काम करने का मौका मिला 2000 में, सबसे पहले ऑनलाइन न्यूज़ एजेंसी में। उस वक्त उन्होंने अपनी सहाफ़ती ज़िंदगी का आगाज़ किया था और 2-3 साल मिलकर हमने वहाँ पे काम किया। उसके बाद वो किसी और इदारे में गए और अपनी सहाफ़त को के सिलसिले को आगे बढ़ाते रहे। अरशद शरीफ 2014 में ARY न्यूज़ के साथ मुंसलिक हुए और एक मरतबा फिर हम एक दूसरे इदारे में यानी कि ARY न्यूज़ में इकट्ठे हो गए और आखिरी वक्त तक अरशद शरीफ और मेरा ARY न्यूज़ में साथ रहा है। अरशद शरीफ इंतहाई शरीफ नफ्स इंसान थे, पढ़े लिखे इंसान थे और दोस्तों के वो दोस्त भी थे। उनके साथ काम करने का मौका मिला, सीखने का मौका मिला। अहम इश्यूज़ पर वो मुशावरत भी करते थे और सबसे बड़ी जो उनकी खूबी थी, वो जो भी कोई ख़बर करते थे आपने शो के लिए या रिपोर्टिंग के हवाले से, जब भी उन्होंने वो रिपोर्टिंग का सिलसिला जारी रखा, वो ख़ुसूसन ये कोशिश करते थे कि हर ख़बर की तहकीक हो और वो प्रॉपर तहकीक के साथ, शवाहिद के साथ, ठोस बुनियादों पर, शवाहिद की बुनियाद पर अपनी ख़बर करते थे, अपना शो करते थे। ARY न्यूज़ में भी उन्होंने बहुत बड़े शोज़ किए जिनकी वजह से रेटिंग में उनका प्रोग्राम इंतहाई टॉप पे रहा और ARY न्यूज़ को इस प्रोग्राम ने, पावर प्ले ने बुलंदियों तक पहुंचाया। बहुत ज़्यादा लाखों करोड़ों की सूरत में उनकी व्यूअरशिप थी और अरशद शरीफ की एक खूबी ये थी कि वो आजिज़ी और इनकिसारी से भरपूर थे। किसी किस्म का कोई तकब्बुर उनमें ना था और जैसा कि पहले मैंने बताया कि मुख्तलिफ़ मौक़े पर मुख्तलिफ़ इश्यूज़ जो पाकिस्तान की सियासत के हवाले से मुख्तलिफ़ मौक़े पर सामने आते रहे, डिस्कशन उनके साथ ओपन होती थी। उनकी एक खूबी ये भी थी कि वो मशवरा जो है वो अपने दोस्तों से, साथियों से बसा औक़ात वो करते रहते थे, लेकिन अपने प्रोग्राम के लिए वो इंतहाई मेहनत करते थे, बहुत तगो-दो करते थे और उनकी कोशिश ये होती थी कि वो अपने बलबूते पर अपने प्रोग्राम को तरतीब दें। यही वजह है कि उनका प्रोग्राम हमेशा हिट रहा है। कुछ अरसे से वो पाकिस्तान से बाहर थे और YouTube चैनल उन्होंने शुरू किया। जब वो पाकिस्तान के अंदर भी थे तो मुख्तलिफ़ मौक़े पर उनसे बात होती थी, तो उस वक्त भी उनका यही कहना था कि मैंने अपना YouTube चैनल जो है वो रखा हुआ है और वो उसको रखा हुआ है मुश्किल वक्त के लिए। अगर कहीं कोई मुश्किल वक्त आया या बुरा वक्त आया तो वो YouTube चैनल जो है वो मैं चलाकर अपना माश जो है वो बढ़ाऊँगा, आगे कमाऊँगा। उनकी फैमिली पाकिस्तान के अंदर है। YouTube चैनल अभी उन्होंने शुरू किया था और उसमें भी लाखों के हिसाब से व्यूअर्स जो है वो उनके चैनल का हिस्सा बन चुके थे। अरशद शरीफ हमेशा उनकी ये कोशिश रही है कि अपनी ख़बरों को सदाकत की बुनियाद पर आगे बढ़ाएं, अपने शोज़ को सदाकत की बुनियाद पर आगे बढ़ाएं। जैसे कि पहले मैंने कहा है कि मुख्तलिफ़ इश्यूज़ पर उनके साथ डिस्कशन होती थी, लेकिन उनकी खूबी ये थी कि वो हमेशा जो भी काम करते थे वो प्रॉपर तहकीक के साथ, जैसा कि मैंने कहा, करते थे और फिर उससे पीछे नहीं हटते थे। दोस्तों के साथ उनकी जो दोस्तियाँ थी वो भी बेपना बेमिसाल दोस्तियाँ थी। यही वजह है कि जब वो उनका इंतकाल हुआ है तो आज उनके घर के अंदर, घर के बाहर सहाफ़ियों की बहुत बड़ी तादाद मौजूद थी। ना सिर्फ सहाफ़ियों की बल्कि सियासतदानों की,
عمران خان وہاں پہ گئے، پاکستان تحریک انصاف کی دوسری لیڈرشپ گئی، مریم اورنگزیب گئیں وہاں پہ ان کے اہل خانہ کے ساتھ تعزیت کے لیے، شیخ رشید احمد گئے، وزیر اعظم نے ٹیلی فون کیا، یعنی کہ ہر طبقہ فکر جو ہے وہ تعزیت کا اظہار کر رہا ہے۔ وہاں پہ کچھ ایسے لوگ بھی تھے جو کہ عام شہری تھے، جن کا صحافت سے یا سیاست سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں تھا، لیکن ارشد شریف کے ساتھ چونکہ وہ ارشد شریف کو لائک کرتے تھے، پسند کرتے تھے ان کے پروگرامز کو، ان کے شوز کو، اس وجہ سے وہ وہاں پہ موجود تھے اور وہ بربلا اظہار کر رہے تھے کہ یہ پاکستان کا بہت بڑا لاس ہوا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ارشد شریف کی شکل میں صحافت کو بہت بڑا نقصان ہوا ہے، اور بالخصوص ان کے جو قریبی دوست تھے، رفقا تھے، ان کو بہت بڑا لاس ہوا ہے۔ جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ کاشف عباسی ہو گئے، ارشد شریف ہو گئے، خاور گھمن ہو گئے، اور باقی جو دوست تھے وہاں پہ آج موجود تھے، وہ خاصے افسردہ تھے، کیونکہ بے پناہ دوستیاں تھیں ان کی آپس میں، سیاستدانوں کی ارشد شریف کے ساتھ دوستیاں تھیں، تعلق تھا، اور ہر قسم کا جتنی بھی پاکستان کے اندر اس وقت سیاسی رہنما ہیں، قائدین ہیں، وہ اپنے دکھ کا اظہار کر رہے ہیں، تعزیت کا اظہار کر رہے ہیں۔ یہ واقعہ جو ہوا ہے یہ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے۔ اگرچہ اس حوالے سے یہ کہا گیا ہے کہ کینیا کی پولیس سے یہ غلطی سرزاد ہوئی، کسی اور گاڑی کے تعاقب کر رہے تھے، ناکے لگے ہوئے تھے، لیکن ان کی گاڑی اس میں کی زد میں آئی اور وہ فائرنگ کی وجہ سے وہ جاں بحق ہوئی۔ لیکن اس حوالے سے اب پریشر جو ہے وہ حکومت پر بڑھتا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم نے بھی کینیا کے صدر سے ٹیلی فونک رابطہ کیا اور یہ مطالبہ کیا کہ ارشد شریف کے قتل کی تحقیقات جو ہیں وہ پراپر ہونی چاہیے اور اس حوالے سے پاکستانی حکومت کو آگاہ کیا جائے۔ اگرچہ کینیا کی حکومت یہ واضح کہہ رہی ہے کہ یہ معاملہ غلطی کی بنیاد پر کینیا کی پولیس سے ہوا ہے اور تحقیقات بھی کی جائیں گی، اور جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کے خلاف کارروائی بھی کی جائے گی۔ بہرحال دبئی سے پاکستان سے دبئی سے کینیا جب وہ پہنچے تو یقینی طور پر یہ کسی کو معلوم نہیں تھا کہ ان کے ساتھ یہ اندوناک واقعہ پیش آئے گا۔ ان کے وکیل آج ہمیں ملے، ان کا یہ کہنا تھا کہ گزشتہ رات ہی ارشد شریف کا ٹیلی فون ان کو آیا، وہ چاہتے تھے کہ وہ جلد سے جلد پاکستان واپس پہنچے، اور اس حوالے سے انہوں نے ان کو یہ بھی ہدایت کی تھی کہ وہ ایک پٹیشن تیار کریں اور عدالت سے رجوع کریں، کیونکہ وہ وطن واپس آنا چاہتے ہیں۔ لیکن یہ المناک واقعہ پیش آیا جس کی وجہ سے وہ اس دنیا سے ہمیشہ کے لیے چلے گئے ہیں۔ بہرحال ارشد شریف کا خلا جو ہے وہ کبھی پورا نہیں ہوگا۔ پاکستانی صحافت کے حوالے سے، ان کے خاندان کے حوالے سے ایک بہت بڑا نام تھا ارشد شریف، جو کہ اس دنیا سے چلے گئے، اور صحافتی برادری جو ہے، کمیونٹی ہے، وہ اس کے لیے بھی ایک بہت بڑا لاس ہے، جو کہ ہمیشہ جو ہے وہ یاد رکھا جائے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت، اللہ کرے کہ ارشد شریف کو جنت الفردوس میں بلند مقام ملے اور جو ان کے لواحقین ہیں ان کو صبر ملے۔ اسی کے ساتھ اجازت، اللہ حافظ۔